जो काफिर होंगे उसके सिज्जीन में। क़यामत का दिन होगा जब नाम अमाल बटेगा और जिनका नाम अमाल खुशी से अपने घर वालों को बताएंगे कि हम क्या हो गए, सक्सेस हो गए, अब मेरा क्या रिजल्ट आ गया कि हम अब हमेशा जन्नत में रहेंगे। ठीक है, अब ये जन्नत में दरवाजे का नाम है, जन्नत के 8 दरवाजे हैं। कितने हैं? 8। पहला बाबु सलाह, बोलिए दूसरा बाबु रैयान, तीसरा बाबु सदका, चौथा बाबुल जिहाद, बाबुल हज, बाबुल जिक्र, बाबुल काज़मीन, बाबुल ईमान। जब सारे जन्नती दरवाजे के पास पहुंचेंगे तो यहाँ पे जन्नत का दारोगा जिसका नाम है रिजवान, ठीक है, वहाँ पे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दस्तक देंगे और फिर ये दारोगा रिजवान क्या करेंगे, दरवाजा खोलेंगे और सारे जन्नती जो जो जिस ग्रेड पे जैसा अपना काम करके आए, जो बहुत नमाज पढ़ा है ना, जो नमाज को हमेशा वक्त पे कायम किया, वो किस दरवाजे से दाखिल होगा, बाबु सलाह से। बाबु रैयान यानी जो रोजे रखा, ठीक है, ये रमजान के रोजे भी और एक्स्ट्रा भी, ठीक है, 3 दिन जो रखते हैं एक्स्ट्रा में नफिल रोजे रखा तो वो रोजेदार कहाँ से दाखिल होंगे, बाबु रैयान से। जो सदका दिया बगैर बताए कि एक दाहिने हाथ से दिए तो बाएं हाथ को पता ना चले, इस तरह सदका किए अल्लाह की राह में, तो वो किस दरवाजे से जाएंगे, जन्नत के कितने दरवाजे हैं, 8 से कौन लोग दाखिल होंगे, जो नमाज पढ़े, बाबु रैयान से, जो रोजे रखते, बाबु सदका से, जो सदका देते, बाबु जिहाद से, जो जिहाद करते, बाबुल हज, जो हज करे, बाबुल जिक्र, जो जिक्र करते, बाबुल काज़मीन, जो कंट्रोल करते। वेरी गुड। और बाबुल ईमान, जो ठीक है, इसलिए जन्नत में जाने के लिए हम लोगों को ये दुआ पढ़ना होगा, इन्नी अस्अलुका जन्नतल अल्लाह मैं आपसे जन्नतुल फिरदौस की सवाल करती हूँ। इनाम लेना है और इनाम लेने वाली जगह का नाम क्या है, इनाम लेने वाली जगह का नाम क्या है, कहाँ मिलेंगे, लेकिन जहन्नम में क्या मिलेगा, अगर हम 1 गिलास पानी मंगवा लें और 1 गिलास पानी में बहुत ज्यादा कम से कम आधा गिलास उस पे नमक मिला के आपको पीने के लिए देंगे तो आप पी लेंगे, नहीं पिएंगे, पिएंगे। 1 गिलास पानी में आधा गिलास अगर हम नमक मिलाकर आपको दें और एकदम गर्म पानी हो, आप पी लेंगे, क्यों नहीं हुआ है। अब ये पानी जिसमें इतना नमक मिला है, दुनिया का नमक मिला है, दुनिया का गर्म पानी, आप और हम एक घूंट नहीं पी पाएंगे और पीते ही हमारी तबीयत खराब होने लगेगी। आप देखते ही डर लगता, कोई कहते हैं सांप है डर जाते हैं, कोई कहता है बिच्छू आ गया हम डर जाते हैं, कोई गर्म पानी पकड़ा दे तो अभी मैम ने एक दिन आपको ईमान के ऊपर प्रैक्टिकल कराया था ना, इतने छोटे से आग जो कैंडल पे जल रहा था ना वो हमें जला देगी, ये पता है। फिर अल्लाह ताला हमसे उस किताब पे कह रहे हैं जिस किताब को कोई इनकार नहीं कर सकता, कि अल्लाह ताला फरमाते हैं कि अगर तुम हमारी नाफरमानी करोगे तो हम तुमको जहन्नम की आग में डाल देंगे। और इसी के लिए हमारे अल्लाह ताला ने हमें उस जहन्नम से बचने की दुआएं भी सिखाई है। लेकिन जो जहन्नम है ना उससे हमें बचना ही होगा। अल्लाह ताला ने कितने दरवाजे बनाए बताइए, 2 जगह बनाए, 2 प्लेस, जन्नत और जहन्नम। कह लीजिए ये वाला कमरा और इसके बगल वाला कमरा 2 ही है और दूसरा कुछ भी नहीं, 2 के अलावा तीसरा नहीं है, 2 के अलावा अब अल्लाह ने क्या बनाया, जन्नत, और क्या बनाया, जहन्नम। नेकी करो, अल्लाह को मानो, रसूल की मानो, कुरान की बात मानो, वालिदैन
والدین کی بات مانو, ٹیچرز کی بات مانو, نیکی کرو, سچ بولو, حسد نہ کرو, نافرمانی نہ کرو, تو کہاں جاؤ گے؟ جنت. اور اگر یہ سب نہیں کرو گے تو کہاں جاؤ گے؟ جنت. اب ہم لوگ کہتے ہیں ہم نیکی کریں گے, تو ابھی ہم نے آپ سے ایگزامپل دیا کہ ایک لڑکی مائک پکڑ کر بہت ہی الٹر ڈانس کر رہی ہے, اور کیا پڑھ رہی ہے اس میں؟ میرے اللہ برائی سے بچانا, مجھ کو نیک جو راہ اس راہ پہ چلانا. ہم کہتے تو ہیں کہ ہم جنت جائیں گے, جہنم نہیں جائیں گے, بٹ پلان نہیں ہمارے پاس. بس ہم یہ کہہ رہے ہیں نا کہ ہم جنت جائیں گے اور جہنم نہیں جائیں گے. ہم کہہ رہے ہیں پنشمنٹ نہیں چاہتے, تو پنشمنٹ ہم نہیں چاہتے تو ہم کرائم کیوں کر رہے ہیں اللہ کے نزدیک؟ اللہ کے نزدیک ہم کرائم کیوں کر رہے ہیں, میجر مسٹیک کیوں کر رہے ہیں اللہ کے نزدیک, جب جہنم نہیں جانا؟ اچھا بتائیے, چور کہاں جاتا ہے؟ جیل. قتل کرنے والا, مرڈر کرنے والا کہاں جاتا ہے؟ جیل. کسی کو تکلیف دینے والا, کسی کا چھین کے مال لے لینے والا, یا گھوس خوری کرنے والا, یا کسی کو پریشان کرنے والا, ناحق لوٹ لینے والے, سب کہاں جاتے ہیں دنیا میں؟ دنیا میں وہ جیل جاتے. تو اللہ کے یہاں کرائم کرنے والوں کو, اللہ کا جو مجرم ہوگا اس کو اللہ کہاں ڈالیں گے؟ تو ہم جھوٹ بھی بولیں گے اور جہنم بھی نہیں جائیں گے. اٹس پاسبل؟ سچ بولیں گے تب جہنم نہیں جائیں گے اور جنت جائیں گے. ہم ڈانس بھی کریں گے, ہم میوزک بھی سنیں گے, تو ہم جنت جائیں گے. ہم نافرمانی کریں گے, ماں باپ کی بات نہیں مانیں گے, ٹیچرز کی بات نہیں مانیں گے, ہم کہاں جائیں گے؟ تو ہم تو بات نہیں مانتے پیرنٹس کی, ٹیچرز کی, اور پھر ہم کہتے ہیں ہم جنت جائیں گے. تو جنت جانے کے لیے کچھ کرنا پڑے گا اور کچھ بچنا پڑے گا. تو اللہ تعالیٰ نے جنت بنایا اور جہنم بنایا. جنت اور جہنم دو ہی دروازے ہیں, تیسرا کوئی آپشنز نہیں اللہ کے پاس. اب جہنم میں ایک جو جہیم ہے, یہ دیکھیے سارے نام میں ہم نے لکھا ہے, کیا کیا نام ہے؟ جہیم, لذیذ, جہنم, پھر کیا ہے؟ لظہ, پھر کیا ہے؟ سقر, پھر کیا ہے؟ حطمہ, پھر جحیم, پھر سعیر اور حاویہ. یہ سب نام ہے جہنم کے لیولز کے, ٹھیک ہے, اسٹیپ کے. اب آپ کو ایک چھوٹے سے ایکسپلین کر دے. چلیے جہیم کون کرتے ہیں؟ آپ سب سے پہلے یہ فائنلی سوچ لیجئے کہ اگر آپ جہنم کے ڈور پر جاتے ہیں اور جہنم کے ڈور کے آپ پاس کھڑے ہوتے ہیں, وہاں کا آپ کا جو گارڈ ہوگا آپ سے پوچھے گا کہ آپ کے پاس کوئی انفارمیشن دینے والا بندہ آیا تھا, آپ جہنم کیوں آ گئے؟ جیسے جیل میں پوچھتا ہے جو جیلر گارڈ ہوتا ہے نا, وہ پوچھتا ہے آپ جیل کیوں آ گئے, کیا غلطی کی آپ نے؟ پھر ہم نے چوری کر لیا, ہم نے فلاں کا قتل کر لیا, ہم نے فلاں کی زمین لے لی, ہے نا. تو اسی طرح جہنم کا جو داروغہ ہوگا, جو گارڈ ہوگا نا, وہ پوچھے گا الم یأتکم نذیر, کیا آپ کے پاس کوئی انفارمیشن دینے والا اللہ کا کوئی بندہ آیا؟ تو کہے گا ہاں آیا تو تھا. تو آپ نے کیوں نہیں بات مانی؟ تو کہے گا ہائے افسوس, لو کننا نسمع او ناقل ما کننا فی اصحاب السعیر, اگر ہم سنتے اور سمجھتے تو آج جہنم کس گیٹ پہ کھڑے نہ ہوتے. جہنم کو جو تھامے ہوئے فرشتے ہیں نا, اس کی ایک زنجیر کو 70,000 فرشتے پکڑے ہوئے. جہنم کے ایک زنجیر کو کتنے ہزار؟ جہنم کے جو فرشتے ہیں نا, ان کی آنکھیں اتنی بڑی ہیں جتنے بڑے بڑے دیگ ہوتے ہیں. بڑے بڑے دیگ دیکھا ہے جس پہ بڑے بڑے دیگ پہ کھانے بنتے ہیں, بھگونا دیگ ہوتا ہے, دیگچی کہہ لے بڑا بڑا, اس سے بھی خطرناک اس کی آنکھیں چمک والی ہے. اور ایک کندھے سے دوسرے کندھے کی مسافت, دوری اتنا ڈسٹینس ہے کہ 3 دن کی سپیڈ چلنے والی لگژری کارز لے لیجئے یا گھوڑے لے لیجئے, آپ 3 دن میں بھی وہ طے نہ کر پائے, اتنا ڈسٹینس ہے اس کندھے سے اس کندھے. اب جہنم کی سب سے چھوٹی پنشمنٹ, سب سے پہلا جہنم پہ ڈور پہ انٹر آپ لے لیے, داخل ہو گئے گیٹ پہ, مین گیٹ پہ انٹر ہو گیا, آپ کا سارا وہ چلے گئے, فرشتے پکڑ کے لے گئے. اب پہلا پنشمنٹ چھوٹا, سب سے وہاں کا سب سے چھوٹا پنشمنٹ کیا ہے؟ سب سے جہنم کا چھوٹا پنشمنٹ یہ ہے کہ آگ کا ہیلمٹ پہنا دیا جائے گا. کیا؟ آگ کا ہیلمٹ. ہیلمٹ جو ہوگا نا وہ پورے ایک ڈھانچہ, ایک کہہ لیجیے وہ کیا پہنوا دیں گے, کہاں؟ سر پہ. اور
जहन्नम में आग की जूती होगी, आग की, पिघलेगी नहीं। कोई दुनिया की ताकत ना पिघला सकता, ना तोड़ सकता, ना हटा सकता। उसको पैरों में पहना दिया जाएगा और उसको इस तरीके से बंदे को टांग दिया जाएगा। छोटा पनिशमेंट, सबसे छोटा, सबसे स्मॉल, जूनियर सबसे छोटा ले लीजिए, और पहला पनिशमेंट सबसे छोटा। अब वो पहनाएंगे क्या? दिमाग में है, पैरों में आग की गरम जूतियां हैं अंगारे वाली, और उसको पैरों में डाल दिया गया। 2 हाथ बंद है, पकड़ लिए और हैंग कर दिया गया। अगर ये पे पहुंचते ना, ये बड़ा खतरनाक है। अच्छा, यहाँ पे क्या किया जाएगा? एक आएगा फरिश्ता, वो आएगा तो चमड़े नोच नोच कर उसको आग में फेंक देगा, और उसके बाद उसके नीचे आग जला दी जाएगी, और उसका गोश्त उस पे गलेगा, उसका खून उस पे गलेगा, यहाँ तक कि हड्डी, पूरा गोश्त उस गल की हड्डी जो है उस पे की है। तो हम सबको ये आपका प्रिपरेशन ऑफ रमजान जो आ रहा है, क्या तैयारी करनी है? इफ्तार, सहरी, क्या तैयार करना बताइए? आपको दिल से इस बात की तैयारी करनी है कि अल्लाह ताला मुझे वो सारे गुड वर्क्स करा दीजिए जो जन्नत ले जाए, और सारे वो बैड हैबिट्स, बैड वर्क्स हमसे हटा दीजिए जो जहन्नम ले जाए।